बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज है हमारा सबक नंबर 4। डियर टीचर्स और स्टूडेंट्स, आज के सबक के लिए जो मटेरियल रिक्वायर्ड है आपको बच्चों, आपको चाहिए किताबें, पेंसिलें या क्रेयॉन। और टीचर्स आपको क्या चाहिए? लेसन प्लान, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, एक्टिविटी वर्कशीट और इसके साथ साथ वो तमाम इंस्ट्रक्शंस जो लेसन प्लान में मौजूद है और उनसे रिलेटेड जो मटेरियल आपको चाहिए, जिसमें सैंड बॉक्स, बोर्ड, प्लेडो और क्लासरूम में मौजूद रियल ऑब्जेक्ट्स का भी आपकी क्लास में प्रेजेंट होना ज़रूरी है। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। आज के सबक की पहली जो आवाज़ है उसको ज़रा देख लें, अपनी किताब का सफ़ा खोल लें और इस सफ़े को अपने किताब के सफ़े के साथ मैच करके रेडी हो जाएं बिल्कुल, ताकि जब हम आगे बढ़ें तो आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं वो आपको किताब पे भी नज़र आए। तो टीचर्स गिव देम 2 मिनट्स टू ओपन देयर बुक्स। जी प्यारे बच्चों, किताब आपने खोल ली, सफ़ा आपने देख लिया और सफ़े पे ऐसी तस्वीर सबके पास मौजूद है जिनके उनको नाम आते हैं। मुझे पता है आप बहुत बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं, तो आइए सबक को शुरू करते हैं। और ये मुझे बताएं कि आज जो हम क्या करेंगे इस आवाज़ के साथ, कौन कौन से स्किल्स सीखेंगे। जी हाँ, हम सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये चारों स्किल्स का हम इस्तेमाल करेंगे, इसलिए अपनी अटेंशन मेरे पास साथ रखिए, तवज्जो स्क्रीन पे रखिए और स्क्रीन पे आने वाली हर एक्टिविटी को आपने पार्टिसिपेट करके रिस्पॉन्स करना है। तो बताइए स्क्रीन पे आपको किस चीज़ की तस्वीर नज़र आ रही है? ये तस्वीर है पाकिस्तान के परचम की। जी हाँ, परचम की। ये है तस्वीर एक पर की, पर। और ये है तस्वीर एक पत्ते की, पत्ता। तो जरा मेरे साथ दोबारा दोहराइए, परचम, पर, पत्ता। हम क्या करते हैं, हमेशा दी हुई तस्वीर की जो शुरू की आवाज़ है यानी इब्तिदाई आवाज़ है उसके ऊपर तवज्जो करते हैं, उसको जो है वो कनेक्ट करते हैं और उससे नए अल्फाज ढूंढते हैं अपने सराउंडिंग में या अपने घर और क्लासरूम के बाहर के माहौल में। तो जनाब इनकी शुरू की आवाज़ क्या है? प परचम, प पर और प पत्ता। जी हाँ टीचर्स, आज आपने प की आवाज की पहचान करवानी है। फ्लैश कार्ड्स के जरिए आपने इनको डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की तस्वीर दिखानी है, या अगर आपके पास कोई रियल ऑब्जेक्ट है तो उनको वो दिखाना है। लेकिन अभी आपने इस वीडियो को पॉज करना है और आपके लिए जो टीचर नोट दिया गया है इसकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके बच्चों से इस आवाज़ की जो है वोकैबुलरी की दोहराई करानी है और ख़ास तौर पे फोकस करना है कि बच्चे जब इब्तिदाई आवाज़ अदा करें तो वो उनका लहजा क्लियर हो। तो पॉज करें इस वीडियो को, अपनी क्लास में जितने बच्चे हैं हर बच्चे को टाइम दीजिए, मौका दीजिए, वोकैबुलरी को रिवाइज कीजिए और फिर हम वापस आते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, जितनी देर में टीचर के साथ आप रिवाइज कर रहे थे मैं कुछ चीज़ें ढूंढ रही थी और इन चीज़ों को ढूंढते ढूंढते मुझे बाहर से मिला एक असली पत्ता। जी हाँ, ये पत्ता बाहर जो पौधा है उसका था, मैंने तोड़ा नहीं, ये नीचे गिरा हुआ था, इसको मैं उठा के ले आई। और आपको पता है कि हमारे आसपास के माहौल में जितने भी पौधे हैं अल्लाह ताला ने उन हर पौधे के अंदर कोई खासियत रखी है। और सबसे बड़ी बात यह कि ये पत्ते जो हैं इनका रंग हरा इसलिए है कि ये हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन हमारे लिए बनाते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये जो पौधे हमारे आसपास बनाए हैं इनको हमारे लिए ही बनाया है ताकि हमें जब सांस लें तो हमारे पास हवा की, ऑक्सीजन की कमी ना हो। तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अपने घर में ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं, छोटे छोटे गमलों में लगा लें। जहाँ पे भी आपको मौका मिलता है एक आधा फल का या सब्ज़ी का जो बीज है वो ज़रूर बोएं, क्योंकि ये जो है अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और हमें इनसे खाने पीने को और सांस लेने को भी साफ़ सुथरा माहौल भी मिलता है। तो टीचर्स ये छोटी छोटी चीज़ें आपने बच्चों को अपने सबक के दौरान में भी बच्चों से शेयर करनी है, क्योंकि बच्चों ने अपने इन्वायरमेंट में जहाँ पे सर्वाइव करना है उनको इन बुनियादी चीज़ों का पता होना चाहिए। इसके साथ साथ जब ढूंढते ढूंढते मुझे कुछ फ्लैश कार्ड्स मिले। आपको पता है हमेशा की तरह हम कुछ फ्लैश कार्ड्स को भी रिवाइज करते हैं, टीचर ने भी किए होंगे, ज़रा मेरे साथ भी जल्दी से कीजिए। ये बताइए किस चीज़ का फ्लैश कार्ड है? ये है एक परिंदे का फ्लैश कार्ड। शाबाश। ये जनाब मुझे मिल गया पर का फ्लैश कार्ड, जो हमारी किताब में है उसकी शक्ल कुछ और है, इसकी शक्ल कुछ और है, लेकिन है तो ये पर ही और शुरू की आवाज़ है प। और आखिरी फ्लैश कार्ड मुझे मिला अपने प्यारे पाकिस्तान के परचम का।
تو جناب آپ نے اگر اس طرح فلیش کارڈز کے ذریعے ڈفرینٹ ووکیبلری ورڈز ریوائز کر لیے تو شاباش، یہ ایکٹیویٹی آپ نے میرے ساتھ کر لی۔ اب بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جو ہم آواز جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں اور جو ہم نے پہچان لی ہے سن کے بھی اور ہم بول کے بھی بتا سکتے ہیں، تو لکھنے میں وہ کیسی ہے اور دیکھنے میں وہ کیسی ہے۔ تو ذرا اسکرین پہ غور سے دیکھیے، حروف تہجی جو آواز ہم شیئر کر رہے ہیں آج لرن کر رہے ہیں، پ، وہ ب کے خاندان کا ایک فرد ہے جس کے نیچے ہے 3 نقطے۔ تو پیارے بچوں، ب کی پہچان کیا تھی کہ ب کے نیچے تھا 1 نقطہ۔ تو یہ جو نقطے ہیں یہ ب کے خاندان کے ممبرز کی پہچان ہے، اس لیے پ کے نیچے جو پہچان ہے وہ ہے 3 نقطے۔ تو جب بھی آپ اپنی کتاب پہ یا کاپی پہ لکھیں تو ذرا نقطے واضح ضرور کریں تاکہ پتہ لگے کہ آپ نے ب لکھا ہے کہ پ لکھا ہے۔ تو یہ ہے آج کی آواز پ اور اس کا نام ہے پے۔ کیا نام ہے اس کا؟ اس کا اپنا نام ہے پے اور اس کی آواز ہے پ۔ تو ٹیچرز بچوں سے چاہے آپ ہوا میں ان سے کہیں لکھائی کر لیں، آپ کے پاس جو مٹیریل میں نے آپ کو پہلے ریکمینڈ کیا تھا سینڈ باکس یا وائٹ بورڈ، اس ایکسائٹنگ ایکٹیویٹی کے لیے بچے ہمیشہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جب ان کو اس ایکٹیویٹی کا ٹائم ملتا ہے تو اس کے لیے وہ بے چینی سے آتے ہیں اور پھر اچھا لکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہیں پہ ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ بچوں کی لکھائی کی مشق شروع ہو جاتی ہے۔ تو بچوں سے آپ کہیے کہ وہ آج کے حروف تہجی کی پہچان کریں۔ سب سے پہلے اس کی شکل دیکھ کے بتائیں کہ اس کا نام کیا ہے۔ اس کا نام ہے پے، اس کی آواز ہے پ، مکمل شکل بالکل ویسی ہے جس کی ابھی ہم نے مشق کی تھی، اور اس کی ایک ابتدائی شکل بھی ہے جو کہ ہمیں آگے تصاویر میں نظر آئے گی، اور اس کے لیے ایک آسان سا کلیدی لفظ پر کے کا جو فلیش کارڈ ہے ٹیچرز آپ بنا کے اپنی کلاس روم میں لگا سکتے ہیں، ساتھ ایک پر کا فلیش کارڈ لگا دیں تاکہ بچے اس کو جب تصویر میں دیکھیں اور نام دیکھیں تو اس کو ریلیٹ کر سکیں۔ تو پیارے بچوں ذرا غور سے دیکھیے کہ آج جو ہم نے تصاویر کا ذکر کیا ہے ان میں پ کہاں کہاں چھپا ہوا ہے۔ تو جناب پ چھپا ہوا ہے پر میں۔ پہچان کیا ہے پر کی؟ یہ 3 پ کے نقطے، مکمل شکل اور ابتدائی شکل۔ یہ ہے جناب پتا، پتا میں چھپا ہے پ کی آدھی شکل کے اندر پ، پرچم پ آدھی شکل اور مکمل شکل۔ جناب آپ نے لکھائی کی مشق کرنی ہے، اور ٹیچرز آپ نے بچوں کو اس طرح مختلف فلیش کارڈز دینے ہیں۔ جب فلیش کارڈز میں بچے مختلف تصاویر دیکھیں گے آوازوں کی تو ان میں سے جو صحیح والی آواز ہے جب وہ اس کو نکال کے آپ کے سامنے لائیں گے یا آپ کو دکھائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو کانسیپٹ ہے آواز کی تصویر کا ان کے ذہن میں کلیئر ہو چکا ہے۔ تو کوشش کریں جب آپ باہر کو آپ کو کوئی موقع ملے چاک سے لکھنے کا یا مٹی پہ لکھائی کرنے کا تو آپ ضرور کریں۔ بچوں ان عادات کو اپنا لیں، اپنی لکھائی کی مشق کو جو ہے وہ اسٹرانگ کریں، کیونکہ آپ نے ایک ورک شیٹ بھی کرنی ہے۔ ٹیچرز ورک شیٹ کو آپ 2 سے 3 دن میں ڈیوائیڈ کر لیں، جیسے ہر بچے کو سہولت لگتی ہے۔ کوئی بچہ اگر پینسل پکڑنے کی سہولت ہے اس کو وہ پینسل پکڑ لے، جو کریون سے لکھ سکتا ہے وہ کریون سے لکھ لے۔ یاد رکھیے ECCE کی کلاس روم میں آپ کو ہر بچے کے مطابق ایڈجسٹ ہونا ہوتا ہے تاکہ ہر بچے کی جو صلاحیت ہے وہ ڈیولپ ہو سکے۔ ECCE کی کلاس روم میں تمام بچوں کو ایک ساتھ ٹریٹ نہیں کرتے، جنرل ایکٹیویٹی بناتے ہیں تاکہ بچے اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق جو ہے اس ایکٹیویٹی کو اڈاپٹ کر لیں اور لرننگ کر لیں، جو کہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ سو اپنا خیال رکھیے، ان ایکٹیویٹیز کو ضرور ایگزیکیوٹ کریں ٹیچرز۔ ڈیئر چلڈرن، ایکٹیویٹیز کو انجوائے کریں، لرن کریں۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ۔